खबर शामिल करते हैं दीर अपर से ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ जियाउल्लाह की इस रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस हेडक्वार्टर दीरबाला में पुलिस दरबार का इनकाद जवानों के मिसाइल के खल की यकीन दहानी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस खैबर पख्तूनख्वा जुल्फकार हमीद और रीजनल पुलिस ऑफिसर मालाकंड शेर अकबर खान की खसूसी हदायत पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर दीरबाला की ज़ेर सदारत पुलिस हेडक्वार्टर में एक अहम पुलिस दरबार का इनकाद किया गया, जिसका मकसद पुलिस जवानों को दरपेश मिसाइल का बर वक्त खल यकीनी बनाना था। पुलिस दरबार में SP इन्वेस्टिगेशन अकबर शनवारी, DSP हेडक्वार्टर्स, DSP सिक्योरिटी, तमाम सर्कल SDPOs, SHOs, RI पुलिस लाइन ऑफिसर, ट्रैफिक स्टाफ, लेडी कांस्टेबलान और बड़ी तादाद में पुलिस एहलकारों ने शिरकत की। पुलिस दरबार का आगाज बाकायदा तिलावत कलाम पाक से किया गया। पुलिस दरबार में पुलिस अफसरान जवानों ने ट्रांसफर पोस्टिंग, तरक्याबी, पुलिस वेलफेयर, मेडिकल बिल्स, प्रमोशन कोर्सेज और दीगर दरपेश मसाइल पेश किए। DPO दीरबाला ने फौरी हल तलब मसाइल को मौके पर ही हल किए, जबकि पेचीदा मामलात का केसेस तैयार करके जल्द अज जल्द अफसरान बाला को भिजवा दिया जाएगा। DPO दीरबाला ने खिताब में कहा कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस खास कर दीरबाला पुलिस ने हमेशा मुल्क की सलामती, अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और दहशत गर्दी के खिलाफ फ्रंट लाइन फोर्स के तौर पर बेशुमार कुर्बानियाँ दी हैं और आज भी पूरी तरह चौकस और तैयार खड़ी है। पुलिस मुलाजमीन की फलाह बहबूद हमारी अव्वलीन तरजीह है और इस मकसद के लिए तमाम दस्तियाब वसाइल बरोकार लाए जा रहे हैं। इनकी सहूलत पेशा वराना तरक्की और फलाही मनसूबों पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है ताकि पुलिस मुलाजमीन बेहतर अंदाज में अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे सकें। शहदाए पुलिस दीरबाला ने मुल्क व कौम की खातिर अपनी जानों की कुर्बानी दी। इनकी कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाएगा। चुबारा डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर उमैर हसन, चुबारा DPO मोहम्मद अली वसीम का थाना चुबारा हदूद में खुली कचहरी का इनकाद, मुख्तलिफ साइल के मसाइल सुने और मेरिट पर हल करने के अहकामात जारी किए। पुलिस खिदमत काउंटर चुबारा का विजिट किया, थाना हवालात, फ्रंट डेस्क, मुहर्रर दफ्तर, तफ्तीशी रूम्स और दीगर का मुआयना किया। फ्रंट डेस्क स्टाफ से अप टू डेट रिकॉर्ड से मुतल्लिक दरियाफ्त अमल में लाई। पुलिस अफसरान को इंसदादे जराइम के मौसर कारकर्दगी की हदायत की। पुलिस खिदमत काउंटर पर स्टाफ से मसाइल दरियाफ्त किए और पुलिस सर्विसेज का जायजा लिया। DSP चुबारा महबूब अहमद, SHO थाना चुबारा मोहम्मद सादक और दीगर अफसरान इनके हमरा थे। वज़ीर आला पंजाब मौलाना नवाज शरीफ के विजन सुथरा पंजाब के तहत तहसील साहिवाल में सरगोदा वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का इफ्तिताह कर दिया गया। डायरेक्टर वेस्ट मैनेजमेंट सरगोदा डिवीजन अब्दुल रज़ाक ढिल्लू, MPA बैरिस्टर तैमूर खान बलोच ने इफ्तिताह किया। सूबाई वज़ीर राना मुनव्वर गोस, असिस्टेंट कमिश्नर आबद शबीर, DSP हक नवाज मेकन, मुस्लिम लीग नून के सीनियर ओहदेदारान, कारकुनान, सियासी, समाजी, तजारती और सहाफ़ती शख्सियात समेत आवाम की बड़ी तादाद मौजूद थी। तकरीब से खिताब करते हुए अब्दुल रज़ाक ढिल्लू, बैरिस्टर तैमूर खान बलोच, राना मुनव्वर गोस, तारक महमूद कासमी ने कहा कि तहसील साहिवाल में वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का क़याम वज़ीर आला पंजाब मौलाना नवाज शरीफ के विजन साफ़ सुथरा पंजाब के तहत सफाई के जदीद और मरबूत निज़ाम को यकीनी बनाएगा। साफ़ सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत सरगोदा वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने तहसील साहिवाल में सफाई के बारे हिकमत अमली तैयार कर ली है। रवां माह फरवरी के 2 हफ्तों में फरोका, नहंग और साहिवाल में सफाई का ग्रैंड ऑपरेशन लॉन्च करने का फैसला किया गया है। शहरी इलाकों में ऑपरेशन क्लीन अप के बाद चायवाला वज ऐसी बड़ी आबादियों में सफाई का काम मुकम्मल किया जाएगा और इसी के साथ साथ काम का दायरा कार पूरी तहसील के तमाम यूनियन कौंसिल तक बढ़ा दिया जाएगा। जी सर, आज के इफ्तिताह के हवाले से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज साहिवाल में आज WMC का एक इफ्तिताई तकरीब हुई है। वर्कर्स में बड़ा जोश था, वर्कर्स काम करने के लिए तैयार हैं और इंशाअल्लाह ताला मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा आपका विजन काम करेगा और मुझे यकीन है कि सरगोदा की हर तहसील का अब इसमें मुकाबला होगा और इंशाअल्लाह ताला ये भी उम्मीद करता हूँ कि साहिवाल बलोच साहब की पूरी मेहनत और मोहब्बत से साहिवाल सरगोदा की नंबर 1 तहसील होगी और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा आपका विजन ताजरों के पास भी जाएगा, काश्तकारों के पास भी जाएगा, गलियों में जाएगा, मोहल्लों में जाएगा, चिकूक में जाएगा। इंशाअल्लाह ताला आपकी आवाज़ जो है साफ सुथरा पंजाब इंशाअल्लाह उसमें तामील हुक्म की तामील होगी और इंशाअल्लाह साबित करेंगे साहिवाल पाकिस्तान का खूबसूरत तहसील है इंशाअल्लाह। सबसे पहले मैं इंतज़ामिया का शुक्रिया अदा करूँगा। खूबसूरत इंतज़ाम था, प्रोग्राम की कामयाबी में उनको मुबारकबाद। हम इंशाअल्लाह अभी फ़ौरन आज ही
जो वेस्ट मैनेजमेंट भाई ये साउंड आपने ना किसी रक्शे में रखवाएं जिनके साहब, हमने लेके जाना है। एसी साहब और मैं मिलकर मीटिंग करेंगे, हम एक किसी रक्षा बाकायदा में प्रोग्राम देंगे, स्केड्यूल देंगे कि हमने किस तरह चलना है, चीज़ों को बहुत ऑर्गेनाइज साहब, रखेंगे दुआ ही तुम्हारी लोड़ी और है, इंशाल्लाह कोशिश इसको करो। भरपूर मॉनिटरिंग करेंगे ताकि चीफ मिनिस्टर का प्रोग्राम कामयाब हो। और जहाँ पे अच्छा, वर्कर के पीछे आ जाए, फोटो सेशन होगा। वहीं पे हम आम आवाम चावल भी खाते आओ, के लिए कोई मसला प्रोग्राम नहीं। रखा गया मंड के खाओ। है। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे ये कामयाब प्रोग्राम हो और साहिवाल का हर गली कूचा, हर टाउन देहात कस्बा इंशाल्लाह साफ हो और हम इंशाल्लाह सर चावल खान दो, इसको कामयाब करेंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत दिल साहब 2 मिनट चावल खान दो, सर 2 मिनट चावल खान दो। खबर शामिल करते हैं मालाकंड से। हमारे नुमाइंदे ब्यूरो चीफ जावेद खान के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मालाकंड हामिदुर रहमान की हदायत पर एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर दरगई वहीदुल्ला ने तहसील चेयरमैन दरगई पीर इस्लाम गाजी के हमरा आज तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल दरगई का दौरा। नेशनल पैरामेडिकल्स डे के मौका पर THQ अस्पताल दरगई में मुनक्कद तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की, जहां उन्होंने डॉक्टरों और पैरामेडिकल्स में एजाजी सर्टिफिकेट और शील्ड तकसीम की। THQ अस्पताल दरगई में 3 मुख्तलिफ सहूलतों का इफ्तिताह किया, जिनमें TB के मरीजों के लिए एक्सरे और अल्ट्रासाउंड मशीन, नर्सरी के लिए नया वार्ड और एक नया मेडिकल वार्ड शामिल हैं। खबर शामिल करते हैं कमालिया से। हमारे तहसील रिपोर्टर अल्ताफ राजपूत की रिपोर्ट के मुताबिक कमालिया असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी इकरा नासर की निजी स्कूल के एक तकरीब में शिरकत। बच्चों की जानिब से बनाए गए मुख्तलिफ स्टॉल्स का मुआयना। इस मौका पर सदर बार एसोसिएशन सदीक अकबर समेत दीगर भी मौजूद थे। तकरीब से खिताब करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी इकरा नासर ने कहा कि बच्चों को ज़ेवर तालीम से रास्ता किए बगैर तरक्की की मनाज़र तय करना बहुत मुश्किल है। उस्ताद पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो बच्चों के तालीमी तरबियत के साथ साथ अखलाकी तरबियत भी करें, क्योंकि इन्हीं बच्चों ने कल को मुल्क की बागडोर संभालना है। इनका मजीद कहना था कि स्कूलों के उस्ताद कराम तलबा तालबात को इनकी रोशनी से मुनव्वर कर रहे हैं, जो कि जहालत के खिलाफ जहाद है। ज़रूरत इस अमर की है कि वालिदैन अपने बच्चों को तालीम की तरफ राग़िब कर लें और इनके लिए तालीम का हसूल मुमकिन बनाएं, ताकि बच्चे मुल्क की तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकें। लियाकतपुर ब्यूरो चीफ आमर पीरज़ादा रूरल हेल्थ सेंटर खानबेला भूत बंगला बन गया। कौमी शाहराह पर वाक़या यह अस्पताल इंतहाई अहम है, जिसको दरियाई इलाका चौखान, फहराबाद, मडोलत शाह, अनडान, बीट परारा, शेदानी, अहमद अली लाड़ के अलावा दीगर अहम मौज़ूआत लगते हैं। सितम ज़रीफ़ी तो है, इतने अहम अस्पताल और पायोडीन और आम मरहम पट्टी भी इमरजेंसी में दस्तियाब नहीं। अवामी और समाजी हलकों में शदीद परेशानी, मरीज शदीद परेशान। HRCP रुकन और सीनियर समाजी रहनुमा ने ख्वाजा मोहम्मद आमिर ने डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान से दरख्वास्त की है कि अद्वियात का फौरी कोटा बहाल फरमाया जाए ताकि अवाम मुस्तफीद हों। खबर शामिल करते हैं रसूल से। हमारे सिटी रिपोर्टर अब्दुल्ला यासीन की रिपोर्ट के मुताबिक कामयाबी वो जो सर चढ़ के बोले। आबादी रसूलपुर अल सुल्तान मेमोरियल हाई स्कूल के 5वीं जमात का तालिब इल्म मोहम्मद अरसलान बिन मोहम्मद जाफर मेहर में PEF के जारी मुकाबलों में पंजाब की सतह पर जारी कुरान मुकाबलों में पूरे पंजाब में दूसरी पोजीशन हासिल की। वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात अपना इनाम वसूल किया, जहां पर इस तालिब इल्म ने अल सुल्तान स्कूल का नाम पूरे पंजाब में रोशन किया, वहीं पर हमारे इलाके का नाम रोशन किया। इस शानदार कामयाबी पर डायरेक्टर प्रिंसिपल अल सुल्तान स्कूल मोहम्मद अमजद यासीन साहब और उनके पूरे स्टाफ को बहुत बहुत मुबारकबाद। खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे अरीजा सोमरो की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सरहद पुलिस की डाकुओं के सहूलतकारों के खिलाफ बड़ी कामयाब कार्रवाई। गोडकी पुलिस ने खुफिया ज़राए और जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए डाकुओं की सहूलतकारी, पनाहगीरी और तिमादारी के जुर्म में 2 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार मुलजमान की शनाख्त मिहार चाचर और एजाज चाचर के नाम से की गई। दोनों मुलजमान के ऊपर डाकू मारियो शर और डाकू अली हसन शर को पनाह देने और उनकी मरहम पट्टी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश की जा रही है। हाईएस वैगन अड्डा खानीवाल पर हेलमेट तकसीम, दहाती डोर से बचाव के लिए हिफाजती तार लगाने की तकरीब। DPO इस्माइल खड़ाक मेहमान खसूसी। ज़ीशान हालत बाबू ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ खानीवाल के सख्त सवालात। महकमा एक्साइज खानीवाल में करप्शन बेनकाब। तकरीब के दौरान मरूफ सहाफ़ी और ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ खानीवाल ज़ीशान हालत बाबू ने मौके पर मौजूद अफसरान से सख्त सवालात किए। उन्होंने महकमा एक्साइज खानीवाल ब्रांच में जारी मुबैना करप्शन, टाउट माफिया की सरपरस्ती और एजेंटों के जरिए कौमी खजाने को पहुँचने वाले
نقصان کا معاملہ اٹھایا۔ ذیشان خالد بابو نے سوال کیا کہ عوام کو لوٹنے والے ٹاؤٹ مافیا کے خلاف کب کارروائی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ ایکسائز میں شفافیت لانے کے لیے عملی اقدامات کی ضرورت ہے۔ شہریوں کا اون نیوز کو خراج تحسین۔ اون نیوز خانیوال کی جانب سے کرپشن کے خلاف آواز بلند کرنے پر شہریوں نے ذیشان خالد بابو کو خراج تحسین پیش کیا۔ عوام نے مطالبہ کیا کہ محکمہ ایکسائز خانیوال میں ٹاؤٹ مافیا کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے تاکہ عوام کو انصاف ملے اور قومی خزانے کو مزید نقصان سے بچایا جا سکے۔ اون نیوز، سچ، بہادری اور عوام کی آواز۔ جیسا کہ آج میں موجود ہوں ٹریفک آگاہی مہم کے حوالے سے خانیوال میں ویگن اسٹینڈ کے پاس ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں روڈ سیفٹی کے لیے، تاروں سے بچنے کے لیے اور ہیلمٹ کا تقسیم کیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ جی سر، کیا کریں؟ سی ایم پنجاب صاحبہ کا ویژن ہے اور آئی جی پنجاب صاحب کے احکامات کی روشنی میں ڈی پی او صاحب کی سپرویژن میں یہ ایک مہم چلائی گئی موٹر سائیکل سواروں کے لیے۔ ایک ہفتہ ہم نے ان کو بریف کیا ہے، بروشرز بانٹے گئے ہیں۔ آج یہ کیمپ بھی اسی کڑی کا حصہ ہے۔ اس میں ہم نے ہیلمٹ بانٹے ہیں اور تاریں لگائیں، سیفٹی وائرز لگائی۔ ہمارا مشن ہے کہ روڈ پر جو بندہ بائک لے کر آئے وہ سیف اینڈ ساؤنڈ واپس اپنے گھر جائے، اور اس کو سختی سے نپٹا جائے گا۔ جو بندہ اس کے بعد بھی اگر ہیلمٹ استعمال نہیں کرتا، تاریں نہیں لگاتا، تو پھر اس کی انفورسمنٹ ہوگی اور سختی سے نپٹا جائے گا۔ سر بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ ایکسائز آفس کے اندر لوگوں کے مسائل ہیں، وہاں پہ ٹاؤٹ مافیا کا راج ہے اور رشوت کا بڑا وہاں معاملہ ہے، تو اس حوالے سے سر کے ریمارکس لیتے ہیں۔ بیسیکلی میں مریم کی دستک ایپ سے ہوں، تو 2-3 ٹاسک ایسے ہیں جو وہ 2-3 ہفتے سے لیٹ کرنے ہیں، اور وہ جو ٹاؤٹ مافیا ان کے کام جلدی کر رہے ہیں۔ سر اس کے حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ لیکن جی ایکسائز کے ہیڈ یہاں پر آپ کے خانیوال ڈسٹرکٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں کہ ہر بندے کو آسانی ایکسیس آسان بنائی جائے، ہر بندے کا کام میرٹ پر ہو، اور میں تو اسی بات پہ زور کروں گا۔ لیکن جو وہاں پر انچارج ہیں، ہیڈ ہیں، اس بارے میں آپ اگر ان سے رائے لے لیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ جی آپ نے سنا جیسا کہ سر کا کہنا تھا کہ یہ ان کا کام نہیں ہے، لیکن عوام میں اوور آل ٹریفک پولیس کا امیج خراب ہوتا ہے جب اس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ انسپیکٹر سے بھی ان کی رائے لیں گے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی ملیر سے۔ عمران علی کی رپورٹ کے مطابق کراچی ملیر ضلع کے ناور تعلیمی ادارے امبلش اسکول سسٹم گلشن حدید کی جانب سے امتحانات میں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء طالبات میں انعامات اور ٹرافیاں تقسیم کرنے کی تقریب منعقد۔ سابق صوبائی وزیر ایم پی اے محمد ساجد جوکھیو، پیپلز پارٹی ملیر کے جنرل سیکرٹری امداد جوکھیو، اطلاعات سیکرٹری شاہ جہان خان، مارکیٹ کمیٹی کے سابق چیئرمین حاجی اگی امجد جوکھیو، حاجی منظور بلوچ، عبدالستار بٹ، سابق ممبر ضلع کونسل آغا طارق پٹھان، کراچی بورڈ کے ممبر سر عباس بلوچ، سینئر صحافی مرتضی چانڈیو، خدا بخش پٹھان، صفدر چانڈیو، جمعہ خان جوکھیو، سید محتشم حسین، سر راجہ خرم، سر ذیشان آبدی، تیمور سیٹھ کے علاوہ علاقہ مکینوں اور بچوں کے والدین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب میں آنے والے معزز مہمانوں نے بچوں میں انعامات اور ٹرافیاں تقسیم کی اور شاندار تقریب منعقد اور بہترین امتحانی نتائج حاصل کرنے پر اسکول سسٹم کے پرنسپل سر صہیب شاہد کا شکریہ ادا کیا۔ ویل ڈن سر صہیب شاہد، ایمبلش اسکول سسٹم گلشن حدید فیز 2۔ بیورو چیف حضرت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد شہر اولیا میں ترقیاتی منصوبوں کی رفتار تیز کر دی گئی۔ میٹرو کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کی تکمیل کے لیے جون کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے میٹرو کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے زیر تعمیر منصوبے کا جائزہ لیا اور بریفنگ لی۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے جون 2025 تک منصوبے کو مکمل کر کے میٹرو اتھارٹی کے حوالے کرنے کا حکم بھی جاری کیا۔ انہوں نے کہا کہ رواں سال 255 ملین روپے موصول ہوئے ہیں، جن سے منصوبے پر کام کی رفتار تیز کی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری۔ بیورو چیف حضرت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد صحت مند معاشرے کی تکمیل کے لیے پنجاب فوڈ اتھارٹی سرگرم عمل۔ ڈائریکٹر آپریشنل ساؤتھ زبیر احمد اعجاز کی سربراہی میں ہوٹلز، جوس فیکٹری سمیت متعدد فوڈ پوائنٹ کی انسپیکشن، حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزیوں پر 7 فوڈ بزنس مالکان کو 5.5 لاکھ روپے کے جرمانے، 6 کلو ایکسپائری اور ممنوع اجزاء طلب کر دیے گئے۔ کارروائیاں موٹر وے سورس ایریا 3 کلومیٹر، بہاولپور بائی پاس، ملا موج چوک، علی ٹاؤن 19 کثیر
कसीब बत्ता रोड पुराना दुनियापुर रोड पर की गई। मोटरवे सोर्स एरिया 3 किलोमीटर बहावलपुर बाईपास मलामोद चौक अली टाउन 19 कसीब बत्ता रोड पुराना दुनियापुर रोड पर डायरेक्टर ऑपरेशनल साउथ जुबैर अहमद एजाज की सरबराही में होटल्स, जूस फैक्ट्रियों समेत मुतअद्दिद फूड पॉइंट की इंस्पेक्शन की गई। प्रोडक्शन एरिया से एक्सपायरी रंग और फ्लेवर बरामद होने पर 19 कसीब में बेवरेजेस प्लांट को 3 लाख रुपए जुर्माना आयद किया गया। इसी तरह आलूदा माहौल में खुराक की तैयारी हशरात की भरमार पर चवार स्वीट्स एंड कन्फेक्शनरी यूनिट को 1.5 लाख रुपए जुर्माना आयद कर दिया गया। इसके अलावा बदबूदार और आलूदा फ्रीजर में खुराक की स्टोरेज पर मोटरवे सोर्स एरिया पर होटल को 50,000 रुपए जुर्माना किया गया। शेखुपुरा से हमारे नुमाइंदे मियां फहीम की रिपोर्ट के मुताबिक रिक्शा और मोटरसाइकिल में तसादम शेखुपुरा हादसा फैसलाबाद रोड अरांगा वाली पुली पर पेश आया। हादसे में एक शख्स जाँ बहक और 3 शदीद जख्मी। कॉल मसूल होते ही रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीमों का फौरी रिस्पॉन्स। रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीम ने जख्मी अफराद को फर्स्ट एड फराहम करने के बाद अस्पताल शिफ्ट कर दिया। रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीमों ने जाँ बहक शख्स की लाश को पुलिस के हवाले कर दिया। जाँ बहक शख्स की शिनाख्त फैसल वल्द अब्दुल मजीद 35 साल से हुई और जख्मी अफराद की शिनाख्त रेहाना कोसर, राहत और यूनस से हुई। खबर शामिल करते हैं चनियोट से हमारे नुमाइंदे हाजी उमर दराज मसन की रिपोर्ट के मुताबिक चनियोट चक नंबर 138 नौल किसानों को दोनों खातों से लूटना मामूल बन गया। मकई के बीजों में 2 नंबरी किसानों को सब दोनों हाथों से लूट रहे हैं। हमीद सन्स जमरा रोड से बीज खरीदा था जो कि नाकिस और ख़राब निकला। आला इदारों से नोटिस लेने की अपील। मुतासरा शख्स का कहना है कि मैं मोहम्मद ज़मीर वल्द मोहम्मद इसाक चक नंबर 138 नौल तो मैं गल कर रहा जनाब ते 25 किले का मैं मक्की का बी लिया है जिन्हें 18 किले में ला चुका। 18 किले भी थोड़ा बहुत डैमेज होता रहा, लेबर कट 1 एकड़ भी डैमेज लाया, रिजल्ट बड़ा खराब आया। उस वास्ते अस बी की जान पड़ताल की है। उस तो बाद जिहड़ा है बी तकरीबन एक थैले तकरीबन आधा किलो की गुंजाइश है कि जिहड़ा बी खराब आ रहा और बीज कीड़ी और बी फ्रैश बीज इहदे कीड़ी भी है, बी डैमेज भी है, बी खराब भी है। लिहाजा सारे जिमीदार जो ला चुके हैं चलो ला चुके, ਜਿਹੜੇ नहीं ला चुके वो बी खोल के ਉਹਨੂੰ ਛਾਂਟੀ ਕਰੋ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਡੈਮੇਜ ਬੀਜ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਾਈਡ ਤੇ ਕਰੋ ਔਰ ਚੈੱਕ ਕਰੋ। ਲਿਆਦਾ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੀਜਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਨੁਕਸਾਨ ਦਿੱਤੇ ਮੁੰਜੀ ਤੇ ਮਟਰਾਂ ਤੇ, ਹੁਣ ਮਕਈ ਦਾ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਅਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਬਈ ਪੂਰਾ ਚਨਿਓਟ ਹੈ, ਪੂਰਾ ਚਨਿਓਟ ਜਿਹੜਾ ਅੰਨਾ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਹੈ ਕਿ ਬੀ ਤੇ 20-23,000 ਰੁਪਇਆ ਭਰ ਲੈਂਦੇ ਲੇਕਿਨ ਬੀ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਬੀ ਖਰਾਬ ਹੈ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼। ਲਿਆਦਾ ਮੇਰੀ ਇਲਤਮਾਸ ਹੈ ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਅਬੀ ਚੈੱਕ ਕਰੋ। ਬਾਕੀ ਹੁਕਾਮ ਬਾਲਾ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡੈਮੇਜ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਨਾ ਹਜ਼ਾਲਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਦਾ ਕਲੇਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ। रिनाला खोद से खबर शामिल करते हैं। SDPO रिनाला सर्कल सैयद दानियाल हसन की सरबराही में जिला उकाड़ा में खौफ की इलामत 92 संगीन मुकदमात में मतलूब मुलजम थाना चोचक पुलिस मुकाबले में हलाकत पर शहरियों ने सूखा सांस लिया और पुलिस के एजाज में पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। जिला उकाड़ा में खतरे की अलामत कत्ल, इक़दाम कत्ल और राजधानी जैसी 92 संगीन वारदातों में मतलूब बैनुल असलाई डिकेट गैंग का सरगना वसीम उर्फ वसीमी थाना चोचक में पुलिस मुकाबले में हलाकत पर शहरियों ने सूखा सांस लिया और पुलिस के एजाज में बामा बाला वेलफेयर सोसाइटी और मोज़ज़ीन इलाका ने पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया। तकरीब में DPO उकाड़ा मोहम्मद राशिद हदायत ने खसूसी शिरकत की। मोज़ज़ीन इलाका सरदार हमाद खान लशारी और वकार खान लशारी ने पुलिस अफसरान को जर्द रंग की पगड़ियाँ पहनाई। इस मौका पर DPO उकाड़ा मोहम्मद राशिद हदायत का कहना था खतरनाक डाकू वसीम उर्फ वसीमी की हिलाकत का सहरा ASP सैयद दानियाल हसन और SHO अख्तर खान को जाता है। जिला उकाड़ा में डाकू मंशियात फरोशों और जराइम पेशा अफराद की कोई जगह नहीं है। से SHO थाना सदर कोट अद्दू की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। मुलजमान से चरस बरामद मुकदमा दर्ज, हवालात बंद कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मुजफ्फरगढ़ कोट अद्दू डॉक्टर रिजवान अहमद खान की मंशियात फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के अहकामात की रोशनी में SHO थाना सदर कोट अद्दू जवार हुसैन ने कार्रवाई करते हुए मुलजम सईद अहमद से 1340 ग्राम चरस बरामद करते हुए मुकदमा
درج کر لیا، ملزم کو حوالات بند کر دیا۔ اس طرح مزید کارروائی کرتے ہوئے مشہور زمانہ منشیات فروش عبداللطیف سے 1460 گرام چرس برآمد کرتے ہوئے مقدمہ درج کر کے حوالات تھانہ بند کر دیا۔ اس موقع پر SHO زوار حسین کا کہنا تھا کہ منشیات جیسی لعنت کے خلاف ایسی بھرپور کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ مظفر گڑھ پولیس لوگوں کے جان و مال کی حفاظت اور امن و امان کے قیام کے لیے ہر وقت چوکس ہے۔ SHO تھانہ صدر کوٹ ادو کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری، ملزمان سے چرس برآمد، مقدمہ درج، حوالات بند کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر مظفر گڑھ کوٹ ادو ڈاکٹر رضوان احمد خان کی منشیات فروشوں کے خلاف سخت کارروائی کے احکامات کی روشنی میں SHO تھانہ صدر کوٹ ادو زوار حسین نے کارروائی کرتے ہوئے ملزم سعید احمد سے 1340 گرام چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا، ملزم کو حوالات تھانہ بند کر دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں شیوپورہ سے۔ ہمارے نمائندے میاں فہیم کی رپورٹ کے مطابق تھانہ فیکٹری ایریا پولیس کی بڑی کامیابی، اندھا قتل ٹریس، ملزمان گرفتار۔ 12 دسمبر 2024 صبح رحمت علی نامی آدمی نے اطلاع دی کہ خانپور بازار میں ایک ناش جس کی گردن کٹی ہوئی ہے۔ وقوع کی اطلاع ملتے ہی پولیس انویسٹیگیشن کی ٹیمیں فوری موقع پر پہنچ گئی۔ ملاحظہ ناش کیا تو ناش مرد جس کا دڑ پڑا ہوا تھا اور گردن موقع پر موجود نہ تھی، جس کی وجہ سے ناش ناقابل شناخت تھی۔ پولیس ٹیموں نے موقع سے شواہد اکٹھے کرتے ہوئے ناش کی شناخت کے لیے اس کے ورثاء اور علاقہ کی ناکہ بندی کر کے واقعے میں ملوث ملزمان کی تلاش شروع کر دی، جو کہ 23 دسمبر 2024 کو مقامی سیم نالے سے مقتول کی کٹی ہوئی گردن مل گئی۔ شیخوپورہ پولیس تفتیشی ٹیموں نے اپنے تمام تار پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے مقدمے کی سنگینی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہیومن انٹیلیجنس اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے مقتول کے قریبی رشتہ داروں کی مشکوک حرکات و سکنات اور گہرے شک کی بنا پر شامل تفتیش کیا گیا، جس میں ملزمان علی رضا، شفاقت علی، پسران علی محمد، فرزانہ بی بی سکنہ خانپور نے بتایا کہ ہم نے مقتول جو کہ ہمارا بڑا بھائی ہے۔ سکھر سے ہمارے سٹی بیورو چیف سدھیر حسین کی خبر کے مطابق آج سکھر کے ایوب گیٹ پر ریلوے شافٹس ایسوسی ایشن کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی، جس میں نیو گوٹ، سلیپرز فیکٹری اور ایوب گیٹ کے دکانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں نو منتخب عہدیداران نے اپنے عہدوں کا خلف اٹھایا اور ریلوے مارکیٹ کے دکانداروں کو درپیش سنگین مسائل پر تفصیل سے بات کی گئی۔ تقریب کے دوران دکانداروں نے اپنے تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بجلی کے بڑھتے ہوئے بل کاروبار کے لیے بڑا چیلنج بن چکے ہیں۔ صفائی کے ناقص صورتحال اور نکاسیاب کے مسائل دکانداروں اور خریداروں کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں۔ ریلوے لیزنگ کے پیچیدہ مسائل دکانداروں کے کاروبار کے تسلسل میں رکاوٹ ہیں، جس کی وجہ سے وہ عدم تحفظ کا شکار ہیں۔ تقریب کا جوش و خروش، تقاریر اور پھولوں کی بارش۔ تقریب میں یونین کے عہدیداران اور کاروباری برادری کے نمائندوں نے شرکت کی۔ ہر عہدیدار نے خطاب کیا اور دکانداروں کے مسائل کے حل کے لیے حکومت اور ریلوے حکام سے فوری اقدامات کرنے کا مطالبہ کیا۔ اس موقع پر پھول ڈالے گئے اور مبارکبادوں کا تبادلہ ہوا، جس نے تقریب کو مزید پرجوش بنا دیا۔ نو منتخب عہدیداران کی فہرست: چیئرمین حاجی محمد احسن بندھانی، صدر وزارت حسین سیال، سینئر نائب صدر مرزا طارق اقبال، نائب صدر عبد الواحد بندھانی، ظہور آبرو جنرل سیکرٹری، جاوید حسین لودھی جوائنٹ سیکرٹری، محمد دانش بندھانی فائنانس سیکرٹری، محمد رئیس شیخ پریس سیکرٹری، محمد آصف آفس سیکرٹری، سلمان سرور یونین کی توسیع، دیگر شہروں میں تنظیم سازی کا اعلان۔ خبروں کے سلسلوں کو آگے بڑھاتے ہوئے بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں۔ ہمارے نمائندے علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق میرپور میں تھیلو خفیہ اداروں کی نشاندہی پر بڑی کامیاب کارروائی۔ حرام جانوروں چربری سے مضر صحت گھی بنانے والے کارخانے پر چھاپہ مار کارروائی کر کے سیل کر دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر بابر علی اور محکمہ فوڈ اتھارٹی نے کلہوڑا پھاٹک کے قریب چھاپہ مار کارروائی کر کے مضر صحت گھی بنانے والی نجی کارخانے کو اسسٹنٹ کمشنر بابر علی اور محکمہ فوڈ اتھارٹی نے کلہوڑا پھاٹک کے قریب چھاپہ مار کارروائی کر کے مضر صحت گھی بنانے والی نجی کارخانے کو سیل کر دیا۔ اسسٹنٹ سیل کیے گئے کارخانے سے بھاری مقدار میں مضر صحت گھی اور حرام جانوروں کی چربی علائشوں کو برآمد کر لیا گیا۔ مضر صحت گھی شہر اور گردنواہ کے ہوٹلوں، بیکری، سموسہ، برگر فروشوں کو سپلائی کیا جاتا رہا ہے۔ کارخانے کو سیل کر کے مالکان کے اوپر لاکھوں روپے جرمانے کے ساتھ قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر جو بھی اس طرح کا غیر قانونی کام کرے گا، اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ڈیرکی سے۔ ہمارے نمائندے علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق شہر اور گردنواہ میں غیر رجسٹرڈ سوسائٹیز اور پلاٹنگ مافیا کے ساتھ قبضہ مافیا کا راز برقرار۔ گلاب شاہ کالونی کے ساتھ
ڈہروار نہر پر برسوں پرانی گلی پر پلاٹنگ مافیا کے قبضے کے خلاف علاقہ مکین سراپا احتجاج بن کے باثر پلاٹنگ مافیا پولیس کے ساتھ مل کر مبینہ طور پر قدیمی گلی پر قبضہ کر کے سوسائٹی بنانا چاہتا ہے۔ اس گلی پر قبضہ کرنے کی درخواست ڈی ایس پی باڑوں کے پاس سماعت کے لیے موجود ہے۔ علاقہ مکین ہمارے بچے اس گلی سے گزر کر اسکول، مدرسہ، ہسپتال اور اطراف جاتے ہیں۔ واحد گلی ہے، اگر یہ بند کر دی گئی تو ہم کہاں جائیں گے؟ علاقہ مکین مقامی انتظامیہ سمیت ڈپٹی کمشنر گوٹکی سے مطالبہ کرتے ہیں تحقیقات کر کے انصاف فراہم کیا جائے اور اس گلی کو قبضہ مافیا سے بچایا جائے۔ علاقہ مکین خرون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام ضلع بہاول نگر نے ضلعی امیر حاجی ملک رشید احمد اوان کی سربراہی میں 22 فروری کو ہونے والے ورکر کنونشن کو کامیاب بنانے کے لیے حتمی شکل دے دی ہے۔ جمعیت علماء اسلام پنجاب کی مجلس شورا کے رکن اور ضلع بہاول نگر کے ضلعی امیر حاجی ملک رشید احمد اوان نے ذمہ داریاں سنبھالتے ہی انتہائی تیز رفتاری سے جمعیت علماء اسلام کو منظم کرنے کا بیڑا اٹھایا اور ضلع بہاول نگر کی 5 تحصیلوں میں تنظیم سازی مکمل کر کے 22 فروری کو خرون آباد میں ورکر کنونشن منعقد کرنے کے لیے جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کے بھائی انجینئر ضیاء الرحمان کو مدعو کیا۔ واضح رہے کہ حاجی ملک رشید احمد اوان اور ان کے بردر اصغر حافظ وحید احمد اوان اپنے رفقا کار کے ساتھ مل کر نہ صرف ورکر کنونشن کی کامیابی بلکہ جمعیت علماء اسلام کو جنگی بنیادوں پر منظم کرنے میں مصروف بعمل ہیں۔ 22 فروری کو ہونے والے ورکر کنونشن کی دعوت دیتے ہوئے حاجی ملک رشید احمد اوان کیا کہتے ہیں، سنتے ہیں۔ تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ میں بطور امیر جمعیت علماء اسلام ضلع بہاول نگر اپنے تمام کارکنوں سے گزارش ہے کہ ہمارا جو پروگرام تربیتی ورکرز کنونشن کے نام سے 22 فروری بروز ہفتہ بعد نماز مغرب بامقام المدینہ مارکی ہارون آباد ضلع بہاول نگر میں منعقد کیا جا رہا ہے۔ یہ ہمارے ضلع کا بہت عظیم الشان پروگرام ہے۔ ضلع بھر کے کارکنوں سے گزارش ہے کہ وہ اپنی تمام تر مصروفیات کو آگے پیچھے کر کے اس پروگرام میں ضرور پہنچیں۔ ہر کارکن کو چاہیے کہ وہ اس پروگرام میں پہنچے اور قائدین کی بات سنے اور اپنے کام کو اور جمعیت کے کاز کو سمجھے اور اس کے مطابق پھر اپنے اپنے مقام پر جا کر محنت کرے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے رخ کرتے ہیں میلسی کا، جہاں پر ٹیبہ سلطان پور بستی شہر میں ASBF ویلفیئر کمیونٹی سینٹر پر حاجی فیاض حسین تھیم کی جانب سے معذور افراد میں ویل چیئر تقسیم کی گئی۔ معذور افراد ویل چیئر لیتے ہوئے حاجی فیاض حسین تھیم کو دعائیں دیتے ہوئے نظر آئے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارا نمائندہ عامر شہزاد جعفری سے۔ جی عامر، بتائیے گا۔ ASBF کمیونٹی سینٹر پر حاجی فیاض حسین تھیم کی جانب سے معذور افراد کو ویل چیئر دی گئی ہیں۔ چیئرمین ASBF حاجی فیاض حسین تھیم صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ مزید ان سے جانتے ہیں کہ یہ ویل چیئر کا جو فلاحی کام ہے یہ کتنا عرصہ سے جاری و ساری ہے اور اس کے علاوہ کون سے جو منصوبے ہیں، فلاحی منصوبے جس کے ذریعے مستحق افراد کی مدد کی جا رہی ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو شکریہ آپ لوگ یہاں تشریف لائے۔ جی الحمدللہ آج ہم لوگوں نے تقریباً 20 ویل چیئر جو ہے نا ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں اور اس کے علاوہ بھی رمضان شریف میں ہمارا روزانہ کی بیس کے اوپر دسترخوان آ رہا ہے اور باقی منتھلی بیسس کے اوپر آپ کو پتہ ہے دوسرے سارے جیسے ابھی دوست بھی کہہ رہے تھے اور ہم لوگ کافی سارے کام کر رہے ہیں الحمدللہ، جس میں راشن کی تقسیم ہے، علاج ہے، بچوں کی فیسیں ہیں، یہ سارے چیزیں الحمدللہ، اور روزانہ کی بیس کے اوپر ٹینٹ کا سامان وغیرہ یہ بھی دے رہے ہیں الحمدللہ۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا حاجی فیاض حسین تھیم کا کہنا ہے کہ کم سے کم 20 افراد کو جو ہے ویل چیئر دی گئی ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں سید شوکت شاہ صاحب۔ ان سے جانتے ہیں کہ آج جو حاجی فیاض حسین تھیم کی یہ جو کاوش ہے ماشاءاللہ 20 افراد کو ویل چیئر دی گئی ہیں، وہ اس موقع پہ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں اس تقریب میں نے شرکت کی ہے تو میرا دل انتہائی خوشی سے جھوم رہا ہے کہ یہ ASBF کے جو چیئرمین ہیں حاجی فیاض حسین تھیم، ان کی لگن سے، ان کے ذاتی جذبے سے، ان کے شوق سے آج ہم نے 20 ڈسیبل پرسن کو ویل چیئر دی ہیں اور میں ان لوگوں کے جو ہے نا چہرے کا عکس آپ کو بتا رہا ہوں کہ اتنی دعائیں دے رہے تھے
इतनी पूरी फैमिली को, पूरे इलाके को दुआएं दे रहे थे कि आज अल्लाह ताला ने उनको ये इन व्हील चेयर की वसादत से चलने की हिम्मत अता फरमाई। और ये सिर्फ व्हील चेयर का, ये तो मुझे कह रहे थे, ये तो हमने एनरोल्ड किए हैं 20, अगर इससे ज़्यादा भी आ जाते तो हम उनको भी दे देते। तो अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी जो है मैंने अभी बताया है कि इनके जो है ना, इनकी जो प्रपोज़ल है कि मैं इंशाअल्लाह इस बस्ती में भी और साथ मुल्क का जो मुमताज़ाबाद है, मैं वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगवाना चाहता हूँ और पूरी बस्ती को मुस्तफ़ीद करना चाहता हूँ अच्छे साफ़ पानी से। और फिर मैं जहाँ पे एक ऐसा जो है ना हस्पताल कैंप करना चाहता हूँ अपने वालिद मोहतरम के नाम से, सदीक अस्पताल के नाम से। इनका जो मैंने मंसूबा सुना है, अल्लाह ताला पाया तकमील तक पहुँचाए उस मंसूबे को, और पूरा इलाका मुस्तफ़ीद इंशाअल्लाह होगा, पूरा इलाका मुस्तफ़ीद होगा। और बाकी जो इन्होंने अभी बताया कि रमज़ान शरीफ की आमद है, इन्होंने ऐलान किया कि डेली बेस पे इफ्तारी होगी, डेली बेस पे इफ्तारी भी होगी। और ये मैंने देखा है कि चुपके से इनकी टीम जो है ना रात को जाके जो डिज़र्व पर्सन है उनको जाके राशन बैग तकरीबन अबव 20 किलो वो जाके दे के आते हैं, ताकि ना भी ना चले और रियाकारी भी ना हो। हमें भी पता, मैं बिल्कुल इनके साथ रहता हूँ, मेरा घर साथ है, हमें भी पता नहीं होता कि ये किधर जा रहे हैं, इनकी अब डायरेक्शन किधर होगी इस टीम की। तो अल्लाह ताला इस ASBF को कामयाबियाँ और कामरानी से हमकनार फरमाए और अल्लाह ताला इस जज्बे को और बढ़ाए। बहुत बड़ा जज्बा है, बहुत बड़ा जज्बा है। और इंशाअल्लाह हमारी दुआएं इनके साथ हैं कि ये ASBF के जो ट्रस्ट है ये बहुत अजीम ट्रस्ट और ये डिज़र्व पर्सन की बेलौस खिदमत कर रहा है और जज्बे के तहत और लगन के तहत, मोहब्बत के तहत, खलूस के तहत कर रहा है। अल्लाह ताला इनको मज़ीद कामयाबियाँ अता फरमाए। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना सैयद शौकत हुसैन शाह साहब का कहना है कि हाजी फ़याज़ हुसैन तहीम साहब हमारे टिब्बा सुल्तानपुर के नहीं पूरे मुल्क के जो सरमाया हैं, इन्होंने अपने इलाके को तरजीह दी है, अपने इलाके के जो भी मुस्तहिक़ अफराद थे उनको खिदमत उनकी तहलील तक पहुँचाई है। तो सैयद शौकत हुसैन शाह साहब का कहना है कि ऐसे लोगों की हमें ज़रूरत है। जी।